अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपको अपने यूट्यूब चैनल होम्यो हेल्थ केयर में खुश आमदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है वो होम्योपैथिक की मशहूर ज़माना मेडिसन हाइड्रोक्रोटाइल के बारे में है। हाइड्रोक्रोटाइल को ज़्यादातर जो है स्किन पे जो प्रॉब्लम होते हैं उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। बर्स के मर्ज़ में, यानी जिसको पुलवेरी कहते हैं, जिसमें सफ़ेद निशानात स्किन के ऊपर नमूदार होना शुरू हो जाते हैं और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता पूरे जिस्म पर फैल जाते हैं, उसमें भी ये हाइड्रोक्रोटाइल इस्तेमाल की जाती है और इसके बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट हैं। ये दवा जल्दी अमराज में खून की ख़राबी में ख़ासकर जिनकी वजह से जल्दी अमराज पैदा होती हैं, जो खून की ख़राबी के लिए इस्तेमाल की जाती है ये हाइड्रोक्रोटाइल। इसे ब्लड प्योरीफाइड भी कह सकते हैं आप, कि ये खून को साफ़ करती है और जो जल्दी अमराज होते हैं खून की ख़राबी की वजह से उनके लिए ये मेडिसिन इस्तेमाल की जाती है। ख़ास तौर पर जब जिस्म में मुख्तलिफ़ किस्म की जगहों पर खुश्क फिंसियाँ नमूदार हो जाएँ, चंबल या कील महासे बहुत ज़्यादा निकलने लग जाए, चंबल हो जाए, या ख़ारिश बहुत ज़्यादा स्किन पे मुख्तलिफ़ जगहों पे होना शुरू हो जाए, या दद्दर वग़ैरह जो के स्किन के ऊपर बनना शुरू हो जाए, और उस वक़्त ये मेडिसिन हाइड्रोक्रोटाइल यूज़ की जाती है। जल्द जब बहुत ज़्यादा उसकी जल्द की जो तह है वो मोटी हो जाए, सख्त हो जाए, ख़ास जगह पे से जहाँ पे ख़ारिश हो रही है उस जगह पे स्किन आपको खुरदरी और मोटी महसूस हो और वहाँ पे ख़ारिश भी शदीद रहती हो, और ख़ारिश करने की वजह से वो एक दादर की तरह की उसके ज़ख़म की जो कंडीशन है वो हो जाए, तो फिर हाइड्रोक्रोटाइल इस्तेमाल की जाती है। ये लगा भी सकते हैं मदर टिंचर इसको स्किन के ऊपर, और इसके ड्रॉप्स भी यूज़ किए जाते हैं। और इसमें सीने पे जब पीपदार फिंसियाँ नौजवानों में बनने लग जाएं सीने के ऊपर, और जिस्म पर गोल धब्बे पड़ जाएं, गोल गोल किस्म के जिनमें ख़ारिश नाकाबिले बर्दाश्त हो, और ख़ास कर पाँव के जो तलवे हैं उन पर पसीना बहुत ज़्यादा आता हो, और जो खून है उसमें ख़राबी वाक़या हो चुकी हो, तो जिस वजह से मुख्तलिफ़ किस्म की ख़ारिश जो है जिस्म पर नमूदार होना शुरू हो गई हो, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है। फुलवेरी में या बर्स में इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसके रिज़ल्ट बहुत ज़बरदस्त हैं और लासानी इसके रिज़ल्ट्स हैं इसको बर्स के लिए या फुलवेरी के लिए। ख़वातीन के अमराज में लिकोरिया है, जैसे रहम में ज़ख़म है, और जो वजाइना है उसके अंदर ख़ारिश है, और गर्म भी है, अंदर की तरफ से स्किन जो है गर्म हो चुकी है और बहुत ज़्यादा ख़ारिश होती है वजाइना में, तो उस वक़्त भी ये बहुत मुफीद है। और इसके इस्तेमाल से जो रहम के अंदर हल्की दर्द है वो भी ठीक हो जाती है, ख़ारिश भी ठीक हो जाती है, और अगर खुदा न खास्ता ज़ख़म बन गए हैं तो वो भी ठीक हो जाते हैं। तो इसे जो अगर स्किन के बाहर वाली सतह है जहाँ पे स्किन छिल गई है ख़ारिश करने से, और बहुत ज़्यादा जलन हो रही है और दर्द भी हो रहा है स्किन के ऊपर, और स्किन हार्ड होती जा रही है, वहाँ पे तो आप इसको जो है पानी में मिक्स करके इसका जो मदर टिंचर है उसको आप लगा सकते हैं, और किसी कपड़े में भिगो के वहाँ पे लगा सकते हैं और बांध सकते हैं, और फिर इसके ड्रॉप्स भी लिए जा सकते हैं। इसी तरह हामला ख़वातीन के लिए इसमें बहुत ज़बरदस्त और खुशाइन बात है जो कि बुक्स में लिखी हुई है, कि अगर कोई खातून हामला है तो अगर वो इसका इस्तेमाल दौरान हमल करती है, तो प्रेगनेंसी के दौरान इसको इस्तेमाल करती है, तो इसके इस्तेमाल से जो औलाद पैदा होती है वो सेहतमंद और लंबे कद वाली और अक्लमंद पैदा होती है। ये हाइड्रोक्रोटाइल की खसूसियात हैं कि इसके इस्तेमाल से हामला ख़वातीन को जो बच्चा पैदा होता है वो इसका दराज कद होता है, तनावर होता है, और अक्लमंद भी होता है और ज़हीन भी होता है। जिस्म के किसी भी हिस्से में अगर गर्मी का एहसास है तो कोई आपको ख़ास हिस्सा गर्म महसूस हो रहा है स्किन का, तो इस दवा के अमल से इंशाअल्लाह वो भी ठीक हो जाएगा। मर्दों में ख़ासकर
جو ٹیسٹیکل والی نیچے تھیلی ہوتی ہے اس میں بعض کا شدت کی گرمی محسوس ہوتی ہے اور شدید خارش ہوتی ہے اور خارش کر کر کے وہاں پہ زخم بن جاتے ہیں، تو یہ ہائیڈروکوٹائل جو ہے وہاں پہ لگا بھی سکتے ہیں بیرونی سطح کے اوپر، اور اسے ڈراپس کی صورت میں لے بھی سکتے ہیں، جس سے انشاءاللہ تعالی یہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ دل کی دھڑکن کو دور کرتی ہے یہ ہائیڈروکوٹائل۔ اگر دل کی دھڑکن بہت زیادہ تیز ہے تو اسے ٹھیک کرے گی، نارمل کر دے گی۔ حافظے کو بڑھاتی ہے، ذہین کرتی ہے۔ اگر یادداشت میں کمی آ چکی ہے کسی وجہ سے، حافظہ کمزور ہو گیا، تو اس کے استعمال سے دماغ جو ہے وہ تیز ہو جاتا ہے اور تازہ ہو جاتا ہے۔ اور جن مریضوں کو پسینہ بہت زیادہ آتا ہے اور ان کے لیے بھی یہ میڈیسن بہت ہی زبردست ہے، ہاتھوں پہ پسینہ آتا ہے، پاؤں میں پسینہ آتا ہے، یا رات کو سوتے ہیں تو سارے جسم پہ پسینہ آتا ہے، جس کی وجہ سے بستر کی چادر جو ہے وہ پسینے سے گیلی ہو جاتی ہے اور سر میں خاص کر بہت پسینہ آتا ہے، تو ایسے میں یہ ہائیڈروکوٹائل مدر ٹنچر یا کیو پوٹینسی میں لینے سے یہ جو پسینہ زیادہ آنا ہے یہ کیفیات بھی ٹھیک ہو جاتی ہے۔ جریان منی اور احتلام کے لیے مردوں میں یہ بہت زیادہ مفید ہے، جبکہ بہت زیادہ احتلام ہوتا ہو جس وجہ سے جو ویکنس ہو جاتی ہے اور جریان رہتا ہو اکثر، اور جس وجہ سے بہت زیادہ مرد حضرات جو ہے کمزوری محسوس کرتے ہیں، تو اس میں بھی یہ دی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ جو ہے سیمن کی تعداد کو بڑھاتی ہے یا منی کی جو ہے اس کو زیادہ بناتی ہے اور گاڑھا کرتی ہے اور اس کو بڑھاتی ہے۔ ذیابطیس کے شوگر کے مریضوں کے لیے بھی یہ بہت اچھی ہے، فیٹس کو دور کرتی ہے، اور جو ٹیسٹیکل کی خارش ہے اس کے لیے بھی میں پہلے بتا چکا ہوں کہ بہت ہی اچھی ہے۔ ٹیسٹیکل میں اگر باہر کی تھیلی میں خارش ہوتی ہے تو اس میں یہ استعمال کی جاتی ہے۔ اس کے استعمال کا طریقہ یوں ہے کہ آپ 2 یا 3 قطرے اس کے لیں گے ہائیڈروکوٹائل مدر ٹنچر کے، اور 10 قطرے آپ پانی کے لے لیں گے۔ ان کو آپس میں اسی ریشو سے ملا کے بیرونی سطح پہ بھی لگا سکتے ہیں زخم کے اوپر، اور جو استعمال کرنا ہے اس کے 10 قطرے دن میں 3 دفعہ 2 گھونٹ پانی میں ملا کے پئیں گے مدر ٹنچر کے، یعنی 10 قطرے صبح، 10 قطرے دوپہر کو، اور 10 قطرے رات کو 2 گھونٹ پانی میں ملا کے۔ پانی جو ہے آپ نے کسی دھات کے برتن میں نہیں لینا، کوشش کریں پانی جو ہے شیشے کے برتن میں یا شیشے گلاس میں، یا مٹی چینی کے جو کپ ہوتے ہیں یا شیشے کے جو کپ ہوتے ہیں ان میں آپ ڈال کے، یا پلاسٹک کے جو اگر کوئی پینے والا برتن ہے اس میں آپ ڈال کر پی سکتے ہیں۔ دھات والی چیز میں آپ اس کو نہیں ڈالیں گے۔ اور جو 10 قطرے مدر ٹنچر کے صبح، دوپہر اور رات، وہ کھانے سے پہلے بھی لے سکتے ہیں اور کھانے کے بعد میں بھی لے سکتے ہیں، اور پانی 2 گھونٹ ہی لینا ہے، تازہ پانی لینا ہے، گرم نہ ہو زیادہ اور ٹھنڈا بھی نہ ہو، اور اس کو آپ یوز کریں گے جو میں نے پرابلم بتائے ہیں انشاءاللہ تعالی اس میں اس کے بہت ہی اچھے رزلٹ ہیں۔ ہائیڈروکوٹائل مدر ٹنچر جو ہے، اور یہ سکن کے لیے خاص طور پر ایک مانی ہوئی اور پہچانی ہوئی جانی ہوئی میڈیسن ہے۔ آپ کو اگر خدا نخواستہ کسی کو کوئی مسئلہ ہے تو اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں اور اپنا پرابلم ڈسکس کر کے ڈاکٹر جو میڈیسن تجویز کرے اس کے مطابق استعمال کریں۔ اگر آپ کے قریب ڈاکٹر کی سہولت میسر نہیں ہے تو آپ مجھ سے بغیر فیس کے مشورہ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر ویڈیو کے اوپر آ رہا ہوتا ہے۔ مفت مشورے کے لیے میں آپ ہر وقت حاضر ہوں۔ صبح 10 سے رات 10 کے درمیان آپ واٹس ایپ کر لیں، فون کر لیں، یا میسج کر کے آپ مشورہ کر سکتے ہیں۔ تو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا معلوماتی پروگرام ہائیڈروکوٹائل مدر ٹنچر کے بارے میں اچھا لگا ہوگا۔ میں ہومیو ڈاکٹر ظہیر بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔